बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या रसूल अल्लाह अस्सलातु वस्सलामु अलैका या सय्यदी या हबीब अल्लाह। तमाम सुनने वालों को अस्सलामु अलैकुम। मैं हूं राना अज़ीम और आप देख रहे हैं मेरा व्लॉग। डॉक्टरों ने बानी तहरीक इंसाफ की मेडिकल रिपोर्ट पेश कर दी और कहा गया है कि इस मेडिकल रिपोर्ट के मुताबिक बानी तहरीक इंसाफ को मजीद इलाज की जरूरत है और पहले से वो बेहतर हो रहा है। लेकिन इस रिपोर्ट को किसने रिजेक्ट कर दिया? आज अडयाला में क्या हुआ? अहम तरीन शख्सियत का राब्ता बानी से मुलाकात के लिए 48 घंटों में बड़ी मुलाकात की हामी बन गई। कौमी हुकूमत या नए इलेक्शन फैसला आने वाला है। ये तीन बड़ी खबरें हैं, इन पे बात करेंगे। लेकिन उससे पहले आइए मेरे साथ इस दुआ में शामिल हो जाए, जो दुआ हमेशा मैं आपके लिए और अपने लिए करता हूँ कि अल्लाह ताला की ज़ात हम सबको ईमान वाली, सेहत, तंदुरुस्ती वाली, इज्जत वाली, लंबी उम्र अता फरमाए और जब भी जिंदगी का हाथमा हो तो ईमान पर हो और जन्नतुल बकी हमें नसीब कर दे। आमीन सुम आमीन सुम आमीन सुम आमीन। खबरें बनी हैं, खबरें इतनी तेज हैं कि जिसकी इंतहा को इन पाकिस्तान के अंदर तहरीक इंसाफ ने एक दफा तो ये बात बावर गिरा दी कि चाहे कोई भी सूबा हो, चाहे कोई भी शहर हो, अगर तहरीक इंसाफ एहतजाज करने पर आएगी तो तहरीक इंसाफ पूरे मुल्क को बंद कर सकती है। और तहरीक इंसाफ ने यह करके दिखाया। ना सिर्फ पूरे मुल्क को बंद करके दिखाया बल्कि तहरीक इंसाफ के एहतजाज की वजह से कई अहम तरीन चाराएं बंद रहीं। कई सूबों, एक सूबे का दूसरे सूबे से राब्ता मुनक़िता रहा। एक बात बड़ी क्लियर होगी कि पाकिस्तान का कोई एक इलाका ऐसा नहीं था, बशमूल आज़ाद कश्मीर के GB गिलगित बल्तिस्तान के, जहां पर तहरीक इंसाफ के कारकुन नजर नहीं आए, जहां पर तहरीक इंसाफ के कारकुनों ने बानी तहरीक इंसाफ इमरान खान के लिए एहतजाज नहीं किया। उस एहतजाज का यह असर हुआ कि बानी तहरीक इंसाफ कि उसके बेटों से तो बात होगी, उसके बाद एक मेडिकल बोर्ड, पूरी मेडिकल बोर्ड की टीम बमा मशीनरी अडयाला जेल पहुंच गई। अडयाला जेल में जाकर बानी तहरीक इंसाफ का ना सिर्फ मुआयना किया गया, उनको ट्रीटमेंट दी गई और बानी तहरीक इंसाफ को हर मुमकिन कोशिश की गई कि किसी तरीके से बानी तहरीक इंसाफ उस टीम के साथ किसी अस्पताल में दाखिल होने के लिए चले जाए। बानी तहरीक इंसाफ पाकिस्तान से बाहर इलाज कराना चाहता है तो वो करा ले, ये खुद हुकूमती ज़िम्मेदारान ने भी कहा। लेकिन बानी तहरीक इंसाफ ने वाज़े तौर पर कहा मैं उसी सूरत में बाहर इलाज करवाऊंगा, यानी किसी अस्पताल में इलाज करवाऊंगा अगर वहां पर मेरे जाती डॉक्टर्स जो मुआलिज मुझे चेक करते हैं, अगर उनमें से भी कोई उसमें मौजूद होगा तो फिर बिल्कुल मैं उसके लिए तैयार हूं। अगर उनमें से कोई नहीं है तो मैं किसी सूरत में भी जेल से बाहर नहीं जाऊंगा। आप मेरा यहां पे इलाज करें, मेरा जीना मरना, मेरा ओढ़ना बछोड़ना सब कुछ पाकिस्तान है। मैं किसी को यह मौका नहीं देना चाहता कि ये शख्स ये बात करे कि मैंने इलाज के लिए कोई भीख मांगी है, मैंने इलाज के लिए कोई वास्ता डाला है या मैं किसी डील की तरफ जा रहा। गुज़श्ता रोज बानी तहरीक इंसाफ ने ना सिर्फ वाज़े तौर पर इनकार कर दिया बल्कि ये आपको खबर दे रहा हूं, ब्रेकिंग न्यूज दे रहा हूं कि बानी तहरीक इंसाफ को ले जाने के लिए एक नहीं 3 एम्बुलेंस वहां पे मौजूद थी। सिक्योरिटी के पॉइंट ऑफ व्यू से यह काम किया गया था कि वहां पर एम्बुलेंस रहेगी, किस एम्बुलेंस में बानी तहरीक इंसाफ को ले जाया जाएगा इसका इल्म किसी को नहीं होगा। वहां से मीडिया को हटा दिया गया था। रात के जब डॉक्टर पूरा इलाज करने के बाद इस कामयाब मिशन में नाकाम होने के बाद वो बानी तहरीक इंसाफ को लेकर जा सके, वो वापस से आज रिपोर्ट बाकायदा राजा नासिर साहब, महमूद खान चकसई और बैरिस्टर गौहर को दी गई और बताया गया कि यह रिपोर्ट है अब बानी तहरीक इंसाफ की नजर पहले से बेहतर है और उन्हें क्या क्या ट्रीटमेंट दी जाती है बताइए। वहीं पर बानी तहरीक इंसाफ के जो डॉक्टर्स थे, जो उनके वो डॉक्टर जो उन्हें चेक करते थे, उनसे उनकी बात करवाई थी, उन्हें यह सारी सूरत हाल बताई थी। और जिसके बाद पार्लियामेंट हाउस के बाहर, KP हाउस के बाहर बज़ाहिर एहतजाज खत्म हो गया। लेकिन आज भी इस वक्त भी पाकिस्तान के मुख्तलिफ शाहराहों पर, मुख्तलिफ चौकों पर, मुख्तलिफ चौराहों पर तहरीक इंसाफ के कारकुन बैठे हुए, क्योंकि तहरीक इंसाफ के कारकुन किसी सूरत में भी अब इस बात को मानने के लिए तैयार नहीं है, किसी रिपोर्ट को भी मानने के लिए तैयार नहीं है।
خود عمران خان کی بہنیں، خود بانی تحریک انصاف کی بہنوں نے بھی اس رپورٹ کو مسترد کیا ہے. انہوں نے کہا ہے کہ اگر واقعی عمران خان کی ٹریٹمنٹ بہتر ہو رہی ہے، اگر عمران خان پہلے سے بہتر ہو رہے ہیں، تو پھر ان کے ذاتی معالج کو کیوں نہیں ملنے دیا جا رہا؟ پھر بانی تحریک انصاف سے ان کی فیملی کی ملاقات کیوں نہیں ہونے دی جا رہی؟ یہ بالکل کلیئر آپ کو بتا رہا ہوں، اس رپورٹ کو مسترد کر دیا گیا ہے. اور آج اڈیالہ میں کیا ہو؟ آج کی بڑی خبر یہ ہے کہ آج اڈیالہ میں ایک دفعہ پھر بانی تحریک انصاف کو منانے، بانی تحریک انصاف کو راضی کرنے کے لیے باقاعدہ 3 افراد وہاں موجود تھے. ذرائع کہتے ہیں کہ بانی تحریک انصاف کو منانے کے لیے بشرا بی بی تک کو اپروچ کیا گیا، بشرا بی بی تک کو کہا گیا. بشرا بی بی نے بھی واضح کہا کہ بانی تحریک انصاف اس ضمن میں کسی کی بات نہیں سنیں گے. اور خبر یہ ہے کہ بانی تحریک انصاف نے نہ صرف ماننے سے انکار کر دیا، بلکہ بانی تحریک انصاف کے ساتھ آج پھر کوئی 2.5 گھنٹے طویل کوئی نشست ہوئی. اس 2.5 گھنٹے کی نشست میں بانی تحریک انصاف نے واضح طور پر ایک ہی بات کی، کیونکہ آج اڈیالہ میں یہ ہوا ہے. بڑے اہم ترین ذرائع اس بات کی تصدیق کر رہے ہیں، جیل ذرائع اس بات کی تردید کر رہے ہیں، حکومتی ذرائع اس بات کی تردید کر رہے ہیں، لیکن اس تردید تو بانی تحریک انصاف کے علاج کے حوالے سے بھی تھی. جب کہا گیا تھا کہ وہ ہاسپٹل گئے ہیں تو اس وقت بھی کوئی بھی ماننے کے لیے تیار نہیں تھا، لیکن آخر میں ماننا پڑا تھا. اب ذرائع کہتے ہیں کہ بانی تحریک انصاف 2.5 سے 3 گھنٹے کی طویل ملاقات میں کوئی بھی انہیں قائل نہیں کر سکا، بلکہ بانی تحریک انصاف نے کہا کہ ٹھیک ہے، آپ میرے مقدمات کو لگائیں، میرے کیس کا ٹرائل شروع کریں، آپ دیکھیں اگر میں گناہ گار ہوں تو سزا دیں، اگر میں بے گناہ ہوں تو مجھے ضمانت دیجیے، مجھے میرے کیس ختم کیے جائیں، اور اس سے پہلے کو لکھپت جیل میں جو لوگ موجود ہیں ان کے کیسوں کو بھی لگایا جائے. آج اڈیالہ میں ایک دفعہ بھی بانی تحریک انصاف کو منانے کی، ایک دفعہ بھی بانی تحریک انصاف راضی کرنے کی بھرپور کوشش کی گئی، لیکن اس میں تمام کے تمام لوگ ناکام ہوئے. یہ آپ کو خبر ہے. دوسری میرے پاس اہم ترین خبر ہے کہ ایک اہم ترین شخصیت کا رابطہ ہوا ہے تحریک انصاف کی ایک بڑی شخصیت اور بانی تحریک انصاف کے ایک انتہائی قریبی لاہور کے ساتھ، لاہور سے تعلق اس ساتھ، اس سے رابطہ ہوا ہے. انہوں نے کہا گیا ہے کہ ہم 48 گھنٹوں کے اندر اندر بانی تحریک انصاف سے ان کی فیملی کی ملاقات کروا دیتے ہیں، اور ان کی فیملی کی ملاقات کے بعد ہم ماحول کو بالکل سیدھے راستے پہ لانا چاہتے ہیں. ہم ایسا ماحول بنانا چاہتے ہیں کہ حکومت اور تحریک انصاف میں جو اختلافات ہیں وہ ختم ہوں اور تحریک انصاف اسمبلیوں میں اپنا رول ادا کرے. ذرائع کہتے ہیں کہ ضمن میں کہا گیا ہے کہ آپ ہماری ملاقات کروا دیں، بانی تحریک انصاف تک ہم یہ پیغام پہنچا دیں گے. حکومت کے ساتھ، حکومت کے اندر، حکومت کے باہر، پارلیمنٹ کے اندر یا پارلیمنٹ کے باہر کیا کرنا ہے اس کا فیصلہ بانی تحریک انصاف ہی کریں گے، اور یہ فیصلہ 48 گھنٹوں میں ہونے جا رہا ہے. یہ آپ کو خبر دے رہا ہوں کہ یہ فیصلہ 48 گھنٹوں میں ہونے جا رہا ہے، اور اس فیصلے کے بعد پاکستان کی سیاسی تاریخ نہ صرف بدل جائے گی بلکہ پاکستان کی سیاسی تاریخ میں آپ ایک انقلابی تبدیلی بھی دیکھیں. قومی حکومت یا نئے الیکشن، اس حوالے سے بھی فیصلہ آنے والا ہے. میٹنگیں ہو رہی ہیں 22 فروری کے بعد، 22 فروری کے بعد آپ کو پاکستان کا سیاسی منظر نامہ تیزی سے تبدیل ہوتا نظر آئے گا. یہ آپ کو خبر دے، 22 فروری کے بعد پاکستان کا سیاسی منظر نامہ نہ صرف تبدیل ہو جائے گا بلکہ آپ دیکھیں گے کہ گیم کسی اور طرف چلے جائے گی، اور اس پھر بات اوپن شروع ہو جائے گی کہ قومی حکومت یا نئے الیکشن. قومی حکومت پر تحریک انصاف تیار نہیں، نئے الیکشن پر تحریک انصاف تیار ہے. دیکھتے ہیں اونٹ کس کروٹ بیٹھتا ہے. اجازت دیجیے، اللہ حافظ.